औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वेलकम टू मुसलमान हूँ जी, मैं आप सबको खुश आमदीद। सूरतुल आदियात। कसम है दौड़ने वाले घोड़ों की, ये क्यों अल्लाह ने कसम उठाई? दौड़ने वाले घोड़े कौन है? ये सारी तफसीर आपके साथ शेयर करेंगे। मुकम्मल तफसीर सुनिएगा। 11 आयात हैं सूरतुल आदियात की, तो इन 11 आयत के तर्जमा और लफ्ज़ी तर्जमा और तफसीर के साथ वेलकम टू मुसलमान हूँ जी। जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब भी कर लें, बेल वाला आइकन भी प्रेस कर दें ताकि कुरान पाक से रिलेटेड तमाम सूरतों के तर्जमे और तफसीर आपको यहाँ पर मिल सके। तो शुरू करते हैं सूरतुल आदियात का तर्जुमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल आदियाती ज़बहन। वल आदियाती कसम है दौड़ने वाले घोड़ों की, ज़बहन हाँपने वाले। घोड़ों की कसम अल्लाह ताला ने क्यों उठाई? या हाँपने वाले घोड़े क्या है? कसम उन घोड़ों की जो फुंकारे मारते हुए दौड़ते हैं। फुंकारे मारने से मतलब ये नहीं कि मुंह से फुंकारने, मतलब उनके घोड़ों की आवाज़ जो होती है। आयत के अल्फाज में ये वाज़े नहीं कि दौड़ने वालों से मुराद घोड़े हैं, बल्कि सिर्फ वाल आदियाती कसम है दौड़ने वालों की फरमाया गया है। इसीलिए जो तफसीर करने वाले हैं उनके दरमियान में इसमें इख्तलाफ पा गया कि दौड़ने वालों से क्या मुराद है। सहाबा कराम और ताबीन के एक गिरोह इस तरह है कि इससे मुराद घोड़ा लेते हैं, और एक दूसरा गिरोह ये कहते हैं कि इससे मुराद ऊँट है। लेकिन चूंकि दौड़ते हुए वो ख़ास किस्म की आवाज़ जिसे सुब कहते हैं, घोड़ों ही की शिद्दत तनफ़ुस से निकलती है। और की बात की आयात भी जिनमें चिंगारियां झाड़ने और सुबह सवेरे किसी बस्ती पर छापा मारने और वहां गिरद उड़ाने का जिक्र आया है, घोड़ों ही पर रास्त आती है। इसीलिए अक्सर मुहक्किकीन ने इससे मुराद घोड़े ही लिए हैं। इब्न जरीर कहते हैं दोनों अकवाल में से ये कौल ही काबिल तरजीह है कि दौड़ने वालों से मुराद घोड़े हैं, क्योंकि ऊँट सुबह नहीं करता, घोड़ा ही सुबह करता है। इमाम राजी कहते हैं कि शायद के अल्फाज बोल बोल कर कह रहे हैं कि इससे मुराद घोड़े ही हैं, कि घोड़ों की ही ख़ास आवाज़ है। क्योंकि जो अगली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ज़ुब्ह करते हैं, इससे मुराद घोड़ा ही लिया जाता है। जैसे कि इमाम राजी ने कहा कि इन आयत के अल्फाज पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि मुराद घोड़े हैं, क्योंकि सुबह की आवाज़ घोड़े करते हैं, इसके अलावा और कोई जानवर नहीं करता। जैसे पत्थरों पर सम्मों की आवाज़ पड़ती है तो वो आवाज़ आती है। अगली आयत नंबर 2 देखते हैं। फलमूरी याती कधन। फलमूरी याती चिंगारियाँ उड़ाने वाले, कधन अपनी टांगों से। चिंगारियाँ झाड़ने के अल्फाज इस बात पर दलालत करते हैं कि ये घोड़े रात के वक्त दौड़ते हैं, क्योंकि रात ही को इनकी टापों से झड़ने वाले शरारे नज़र आते हैं। फलमुगीराति सुबहन। गारतगरी करने वाले सुबह सुबह को, फिर सुबह सवेरे छापा मारते हैं। फलमुगीराति का मतलब होता है गारतगिरी करने वाले, हमला करने वाले, और सुबह सुबह सवेरे। अहले अरब का कायदा था कि जब किसी बस्ती पर इन्हें छापा मारना होता तो रात के अंधेरे में चल कर जाते ताकि दुश्मन खबरदार ना हो सके, और सुबह सवेरे अचानक इस पर टूट पड़ते थे ताकि सुबह की रोशनी में हर चीज़ नज़र आ सके और दिन इतना ज़्यादा रोशन भी ना हो कि दुश्मन दूर से इनको आता देख ले और मुकाबले के लिए तैयार हो जाए। यानी जैसे आप कह लें कि फजर का टाइम होता है, उस वक्त ये सब इस तरीके से हमला करते हैं, और ये इनकी रवायात में शामिल था। और जो घोड़े लेकर जाते हुए चूँकि तेज़ रफ्तार होते थे और उनके घोड़ों के टापों की आवाज़ें आती और वो तेज़ हमला करने के लिए होते, तो उनके जो पाँव सम होते हैं वहाँ से चिंगारियाँ निकलती। इसलिए ये अल्फाज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किए। यहाँ पर मैंने आपको घोड़ों के पिक्चर्स दिखाए हैं, दौड़ते हुए गर्द भी उड़ाते हैं। फासन्ना बिही नकन। फासन्ना बिही, फिर उड़ाएं इससे, नकन गर्द उड़ाते हुए। फिर इस मौके पर गर्दों को बाहर उड़ाते हैं। अभी मैंने आपके साथ जो तस्वीरें शेयर की, आप देखते हैं कि जब घोड़ा बहुत तेज़ दौड़ता है तो गर्द उड़ती है। फवसतना, फिर जा घुसे, बिही इस वक्त जमन जमात, फिर इसी हालत में किसी मजमे के अंदर जा घुसते हैं। इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद। इन्ना बेशक इंसान लिरब्बिही अपने रब का लकनूदुन नाशुक्रा। हकीकत यह है कि इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। ये है वो बात जिस पर अल्लाह ताला ने घोड़ों की कसम खाई है, जो मैंने आपसे कहा था कि आगे चल के शेयर करते हैं। किस बात पर? कि इंसान बड़ा नाशुक्र है। जो रात को फुंकारते हैं, चिंगारियाँ उड़ाते हैं, सुबह सवेरे गर्दो गुबार उड़ाते हैं, उनकी कसम खाई है। ताज्जुब इस बात पर होता है अक्सर मुफस्सिरीन ने इन घोड़ों से मुराद सिर्फ गाजी के घोड़े लिए हैं, हालांकि अल्लाह ताला ने इसमें नहीं फरमाया। और अगली आयत से भी पता चलता है कि यहाँ पर सिर्फ गाजी के घोड़े मुराद नहीं हैं।
لیکن اللہ تعالیٰ نے قسم اس بات پر کھائی ہے کہ انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے۔ اب یہ ظاہر ہے کہ جہاد فی سبیل اللہ میں غازیوں کے گھوڑوں کی دوڑ دھوپ اور کفار کے کسی مجمع پر ان کا ٹوٹ پڑنا اس عمل پر کوئی دلالت نہیں کرتا کہ انسان اپنے رب کا ناشکرا ہے، اور نہ بات کا یہ فکر ہے کہ انسان اپنی اس ناشکری پر خود گواہ ہے، اور وہ مال و دولت کی محبت میں بری طرح مبتلا ہے۔ ان لوگوں پر چسپاں ہوتے ہیں جو خدا کی راہ میں جہاد کے لیے نکلتے ہیں۔ اس لیے یہ ماننا پڑے گا کہ اس کی ابتدائی 5 آیات میں جو قسمیں کھائی گئی، ان کا اشارہ دراصل اس عام کشت و خون اور غارت گری کی طرف ہے جو اس وقت عرب میں مباح تھی اور اس وقت بھی دنیا میں برپا ہے، جو صرف کس لیے ہوتی ہے؟ مال و دولت کے لیے ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ صرف دنیا کو حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہے کہ ایک ملک دوسرے ملک کے اوپر چھاپے مار ہے اپنی اجارہ داری قائم کرنے کے لیے، ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کے اوپر، اور گھروں میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک خاندان دوسرے خاندان کے اوپر چھاپے مارتے ہیں، تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس لیے قسم کھائی ہے کہ انسان بڑا ناشکرا ہے۔ بہت سارے قبیلے ایک دوسرے پر صرف اس لیے بھی چھاپے مارتے رہتے تھے عرب میں کہ ان کی دولت لوٹ لیں، ان کے مال مویشی ہانک لے جائیں اور ان کی عورتوں اور بچوں کو غلام بنا لے۔ اس ظلم و ستم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر قسم کھائی ہے کہ انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے، کہ یعنی کہ وہ اس کو اللہ نے جو طاقت دی ہے اس سے وہ غلط کام کر رہا ہے، صحیح کام نہیں کر رہا۔ اس سے جو اللہ نے طاقت دی ہے اس سے اس کو صحیح کام کرنے چاہیے۔ اگلی آیت دیکھتے ہیں، آیت نمبر 7 ہے، وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ، اور بے شک وہ علا پر ذالکہ اس لشہید گواہ، اور وہ خود اس پر گواہ ہے، یعنی اس کا ضمیر اس پر گواہ ہے کہ اس کے اعمال اس پر گواہ ہیں۔ اور بہت سے کافر انسان خود اپنی زبان سے علانیہ ناشکری کا اظہار کرتے ہیں کیونکہ ان کے نزدیک خدا ہی سرے سے موجود نہیں، کجا کہ وہ اپنے اوپر اس کی کسی نعمت کے اعتراف کریں اور اس کا شکر اپنے ذمہ سمجھے۔ نزدیک خدا سرے سے موجود ہی نہیں، کجا کہ وہ اپنے اوپر اس کی کسی نعمت کے اعتراف کرے۔ جو لوگ ظلم کرتے ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ کے وجود کے ہی انکار کر دیتے ہیں، وہ شکر کہاں سے کریں گے؟ اور جو اللہ کے وجود کو مانتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے بھی ہیں، اور وہ شکر بھی اپنے ذمہ لازمی سمجھتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا ذکر بھی کرتے ہیں۔ آیت نمبر 8 دیکھتے ہیں، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ وَإِنَّهُ، اور بے شک وہ لِحُبِّ محبت میں الخیری مال و دولت، لاشدید البتہ سخت، اور وہ مال و دولت کی محبت میں بری طرح مبتلا ہیں۔ جی دیکھیں آج کل ہم اپنی طرف، اپنے ارد و گرد کی طرف، چاہے ملک ہے، دنیا کو کوئی قصبہ لے لیں، کوئی لوگ لے لیں، ہر انسان کیا ہے وہ دولت پانے کی حرص میں ہے، اپنے رشتہ داروں کو بھول کے، سگے بہن بھائیوں کو بھول کے، ہمارے پاس زیادہ پیسہ ان کے پاس کم پیسہ، جس کے پاس کم پیسہ ان کو انہوں نے بلانا ہی نہیں، اور جن کے پاس زیادہ پیسہ ان کے آگے وہ خوش آمدید کرتے نہیں تھکتے، ہر حیلہ بہانہ کرتے ہیں کہ ہماری ان سے کسی طریقے سے دوستی ہو جائے، اور اگر نہ بھی کوئی تعلق ہوگا تو بتائیں گے جی فلاں ہمارے رشتہ دار ہیں، فلاں ہمارے دوست ہیں، ریزن صرف اور صرف پیسہ اور مقام۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ شدت، کہ مال و دولت کی ہوس جو ہے وہ ان کے اندر شدت پائی جاتی ہے۔ شدت وہاں پر استعمال ہوتا ہے کہ جب انسان ہر چیز حاصل کرنے کے لیے غلط اور صحیح کا فرق بھول جاتا ہے، اس کے لیے وہ سب کچھ ہو جاتا ہے۔ جو انسان اپنے رب کا ناشکرا ہوتا ہے اور اپنے طرز عمل سے خود اپنی ناشکری پر شہادت دے رہا ہوتا ہے، اس کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا وہ نیکی اور بھلائی کی محبت میں بہت سخت ہے، وہ دولت پانے میں ہی سخت ہوتا ہے۔ افلا یعلم، پس کیا نہیں جانتا، اذا جب، یقیناً ان کا رب اس روز ان سے خوب باخبر ہوگا، یعنی اس کو خوب معلوم ہوگا کہ کون کیا ہے اور کس سزا یا جزا کا مستحق ہے۔ یہاں ہم دنیا میں بچ سکتے ہیں، ہماری سفارشیں آ جاتی ہیں، رشوتیں دے لیتے ہیں، پیسوں سے خرید کر جو اصل حقدار ہوتا ہے اس سے اس کی ملکیت چھین لیتے ہیں، کسی کا گناہ کسی کے سر پر ڈال دیتے ہیں اور مرضی سے عیش کرتے ہیں۔ وہاں پر اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہوگا، گواہوں کی ضرورت نہیں۔